अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल हैं आप सबके और कैसी तबीयत है आप सबकी और कैसे दिन गुजरे हैं। लाइव विद काजिम अब्बासी फ्रॉम मरी हिल स्टेशन। और सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग, और चमकती हुई और नीला आसमान के साथ साथ हल्के हल्के बादलों के साथ खूबसूरत सुबह मलका कुसार मरी से आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। यह जी मलका कुसार मरी का आज का सुबह का खूबसूरत मौसम है, बादल भी हैं, नीला आसमान भी है। और जैसे कि जी आने वाले टाइम पे प्रेडिक्शन चल रही है कि स्नोफॉल होगी और कल का स्पेल है और फिर परसों वो ख़त्म होगा, तो अब तकरीबन हर अल्टरनेट मंडे ट्यूसडे को स्नोफॉल आ रही है और खूब इंजॉयमेंट हो रही है। वीकेंड था बहुत खूबसूरत लोगों का गुजरा, बहुत कमाल गुजरा। और अब उस वीकेंड गुजरने के बाद फिर आज वर्किंग डे और उसके बाद लोगों का आना जाना वीक डेज़ में कम होता है और रश नहीं होती, लेकिन वीकेंड में काफ़ी अच्छी खासी रश और ख़ूबसूरत क्राउड होता है। ये जी सुबह सुबह गर्दनें भी लगना शुरू हो गई जी घोड़ों को, और कहीं कैमल बनाए हुए हैं खूबसूरत ज़बरदस्त किस्म का आर्ट, हाथों से बनी हुई यख जिसको कहते हैं कोरा लगी हुई बर्फ़ को फिर ये हाथ लगाते हैं, कमाल है। तो बहरुल जी आप सबको वेलकम करता हूँ। दिल्ली साहब कैसे हैं, ये लॉरेंस कॉलेज रोड है, सदफ इजाज़ वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपके, ठीक है। अयाज़ खान साहब कैसे हैं, बिया राजपूत वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपके। नीम आबाद साहब कैसे हैं, अयूब खान, साकिब खान साहब, और मैं ठीक हूँ सदफ़, आप सुने ठीक है। ग़ुलाम हुसैन साहब कैसे हैं सर, तबीयत ठीक है आपकी, ज़बरदस्त हैं, मैं गुड हूँ भैया। तो आप सुनाएं जी आप सबके शहरों के क्या हालात हैं, मौसम कैसा है और विंटर सीज़न कैसा गुज़रा जी आप सबकी तरफ। स्नोफॉल तो यहाँ पे है, फिर इसके बाद नथे के लिए यूपिया है, कलाम साइड है, कोयटा बहुत ठंडा है इस बार, बहुत ज़बरदस्त किस्म की वहाँ पे वेदर चेंज है और शदीद बर्फ़बारी और कहीं तुगयानी है नालों में जहाँ बारिशें हो रही हैं। तो बहरहाल जी जो लोग भी अपने जिस इलाके में रह रहे हैं उनका अब बड़ी एहतियात करें, बड़े खैर से, बड़े आराम से, सुकून से अपने सफ़र को किया करें और देखभाल के चला करें। स्टाइलिश और साजिद खान साहब कैसे हैं, शेख अजीम साहब गुड मॉर्निंग सर कैसे हैं, अजद खान अमजद वही साहब, सहेल रहमान, मिर्ज़ा हामिद हमाद और हाफिज़ुल्लाह और अरसलान अक्रम मरी, बहुत मज़ा आया। चैलेंज जी अच्छा हुआ, एक तो बहुत ज़बरदस्त हो गया कि बंदा जिस ट्रिप के लिए और जिस वजह से आए वो खूबसूरत और बेहतरीन हो, तो हर दिन हर यादें जहाँ जहाँ से हम गुजरेंगे आपकी ताज़ा होंगी। तो जी बहुत ज़बरदस्त किस्म की विंटर्स चल रही हैं इस साइड पर, कमाल बेहतरीन और ज़बरदस्त। उसके साथ साथ यूबिया नथी गली की जो रोड्स हैं जी, आप सब जब भी सफ़र करें मेहरबानी करके दिन के टाइम सफ़र करें और एहतियात से सफ़र करें, जितना अच्छा हो जितना आराम से हो और सुकून से अपने सफ़र को वहाँ भी जारी सारी रखें। टू चेन्स हो तो बहुत ही बेस्ट है, ऐसे जगह पे जहाँ पे रोड पे बर्फ़ हो तो वहाँ पे आपकी टू चेन्स होना ज़रूरी है। तो लाइव स्ट्रीमिंग की कंजूसी मत कीजिएगा, जितने व्यूअर्स अभी हैं एक ना एक शेयर ज़रूर करें और शेयर करके दुनिया को ये खूबसूरत जगह, खूबसूरत खत्ते, खूबसूरत इलाके दिखाएं। जी का गली का मकाम रश बिल्कुल ना होने के बराबर और नॉर्मल ट्रैफिक, और मलका कुसार की तमाम रोड्स बिल्कुल क्लियर हैं। सिर्फ सुबह के टाइम अर्ली मॉर्निंग जो टाइम चल रहा है उस पर कोहरा होता है, जहाँ जहाँ पानी रुका होता है, उसके साथ साथ बाकी जो जगह हैं जहाँ पे बर्फ़ पड़ी होगी वो कोहरा होगा, फिर बाद में मौसम सेट हो जाएगा। तो इसलिए आपने एहतियात से सफ़र को करना है और रॉन्ग ओवरटेक और ETC जो भी भाग दौड़ वाला हिसाब है वो यहाँ पे नहीं बोलना। लेकिन अस्सलाम वालेकुम, सलाम कैसे हैं मुर्शिद साहब कैसे हैं। तो ये जो खूबसूरती बर्फ़ की तो होती है, लेकिन बर्फ़ की खूबसूरती के साथ साथ फिर आपने एहतियात भी करनी होती है। ये ब्लैक आइस, ये कोहरा, ये बहुत शदीद होता है, इसमें ब्रेक्स भी काम नहीं करती, तो उसमें बेहतर ही है कि आप आराम से कुछ अपने सफ़र को करें, सुबह निकलें और देर से मत ऐसे इलाकों में निकलें जहाँ पर बर्फ़बारी होती है, बहुत शदीद बर्फ़बारी होती है, तो वहाँ पे आप, ताकि फिर आपकी गाड़ी स्लिप ना करे, रात को जब बर्फ़ ना भी हो और रोड पे बर्फ़ पड़ी हो तो वो समझ लें वो कोहरा है और ब्लैक आइस है, उसमें आपके अल्लाह माफ़ करे गाड़ी स्लिप भी हो सकती है। तो उसके हिफाजती इंतजाम ज़रूर करने चाहिए। जब इतनी ज़बरदस्त किस्म के अल्लाह ताला ने हमें गाड़ियाँ रिसोर्स सब कुछ दिया है तो हम चेंज भी अपने साथ साथ रखें और फिर अपने सफ़र को करें। ये जी दरख्तों के ऊपर भी मज़ीद बर्फ़ पड़ी हुई है और कल इस टाइम उम्मीद है कि बर्फ़बारी हो रही होगी और मैं और आप इंशाल्लाह लाइफ भी इंजॉय कर रहे होंगे। तो शेयर करते जाएं जी, शेयरिंग होनी चाहिए, दबा के शेयर हो। ये देखें जी हर तरफ बर्फ़। कमाल और बेहतरीन वकार साहब, क्या हाल है आपके, कैसे हैं। अर्ली मॉर्निंग जी, ठीक हैं, ज़बरदस्त हैं। रात को बर्फ़बारी हुई थी भाई? नहीं सर, रात को तो कुछ भी नहीं था, बिल्कुल कुछ ना होने के बादल थे और मौसम थोड़ा थोड़ा खुला हुआ था, बंद। सना जाफ़र और
इट्स गुड टू सी, चैलेंज अच्छा हो गया, इन्जॉय करें। नासिर साहब क्या हाल है सर, कैसे हैं? मेरा स्वाती क्या हाल है भाई साहब? मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं क्या हाल है आपके, कैसे हैं? और मलिक वकास साहब, तो ये है जी घड़ियाल कैंप के मैं पास से गुजर रहा हूँ और यहाँ पे बर्फ़ खूबसूरत बेहतरीन, और कोहाला को ये रोड निकलता है। अमूमन मेरा रूट ये होता है या फिर डिफरेंट रूट्स होते हैं, लेकिन बर्फ़ का मकसद होता है अपडेट देना, आपको बताना और लाइव आके इंजॉय कराना। जी सही टाइम पे ऑनलाइन आए हैं जी, बिल्कुल जी, आज आपकी टाइमिंग सही मैच किया और बेहतरीन टाइम पे आप आए हैं बाबर खान। अब यहाँ पे देखिए जी, धूप पीछे धूप भी थी लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं, पर फिलहाल क्या हाल है आपके असद खान साहब? पंजाब का इलाका किस तरफ है? ये पंजाब का जी, आप आएंगे किस साइड से आ रहे हैं तो आपको ये इस्लामाबाद रावलपिंडी के साथ मिलेगा जी। आयत हसन और बी आर अकबर खुश रहें, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। ये देखें ये खूबसूरत ग्राउंड है, इस पे दिन के टाइम सही रौनक भरे होते हैं, खूब लोग भाग दौड़ रहे होते हैं इस ग्राउंड में और अपनी सेल्फीज बेस्ट यादें लेके साथ जाते हैं। बहुत प्यारा ग्राउंड है, बर्फ़बारी जब होती है उसके बाद यहाँ पर जो बर्फ़ पड़ी होती है उसकी इंतहाई खूबसूरत और कमाल व्यू नज़र आता है। शायद रफीक साहब बहुत शुक्रिया। फारुद्दीन वेयर इज़ दिस, आप अपना इलाका बताएं फिर मैं आपको बताऊँगा। अहमद हनीफ साहब बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको भी अपनी हिफाजत में रखे, फरमान में रखे, आमीन। सुमामी शकील साहब थैंक यू सो मच, इमरान खान साहब और मलिक वकास। तो ये जी मलका कुसार की अभी की सुबह की अपडेट है। शहर मरी में बादल छाए हुए हैं जी ज़बरदस्त, यहाँ पे मौसम थोड़ा सा खुला हुआ है और इस साइड पे आगे चलते जाएँ तो हल्का हल्का मज़ीद खुलता है, लेकिन मरी सराउंडिंग ऑल अराउंड जो है मौसम कवर्ड है बादलों से, और कल एक्सपेक्टेड है कि हमें स्नोफॉल का स्पेल मिलेगा इंशाल्लाह। बाकी आगे अल्लाह के काम है कब कहाँ किस जगह पर बरसाता है और फिर मैं और आप उसको इंजॉय करेंगे। तो अपनी भी इलाकों की अपडेट हमारे पेज के साथ खूब शेयर किया करें, बहुत सी दुनिया माशाल्लाह खूब इसके साथ लिंक्ड है और इससे अपडेट लेके और जो ट्रू होती हैं जो सही मानों में होती हैं वो आपके पास पहुंचती हैं। फेक न्यूज़ इंशाल्लाह पूरी कोशिश है कि कोई ऐसी भी न्यूज़ आपके पास ना पहुंचे जो फेक हो, तो उम्मीद पूरी है जी इंशाल्लाह कि एक अच्छा पॉजिटिव सेंस में काम जारी सारी है और इंशाल्लाह रहेगा। और इंसान जितना ज़िंदगी में अच्छा बेहतर सोचता है, अच्छा करने की कोशिश करता है, उतने हालात बेहतर और कामयाब होते हैं। अरशद खान साहब, अब्दुल मजीद साहब, आप सबको वेलकम करता हूं। और इस्लामाबाद से आएंगे तो बस फिर आगे बाराकाऊ है, बाराकाऊ से आगे फिर मरी रोड ही मरी रोड है सारी। आयत हसन, जांबाज अबाज साहब क्या हाल है सर, कैसे हैं? ठीक हैं, ज़बरदस्त हैं। प्यारे बच्चों शेयर करो, शेयर नहीं होता जी, जितने हैं उतनी तो शेयरिंग होनी चाहिए, कि शेयरिंग तो रोज़ कहना पड़ता है जी, बगैर कहे भी अब शेयरिंग होनी चाहिए और जब आए तो फौरन से शेयरिंग शुरू कर दें ताकि खूब दबा के शेयरिंग और आप सब एंजॉय करें। तो रश नहीं होती इस रोड पे, हैवी ट्रैफिक चलती है जब तक हमारा पुराना रोड मुजफ़्फ़राबाद रोड रिपेयर होता है, कारपेट होता है, तब तक इस रोड पे काफ़ी रश रहता है जी हैवी ट्रैफिक का। तो उस पर फिर आप सब ने बड़ी एहतियात से बड़े आराम से सफ़र करना है और हैवी ट्रैफिक को रास्ता भी देना है, क्योंकि इसकी लेफ़्ट साइड जो है वो गैस पाइपलाइन की वजह से खुदाई हुई है तो वो प्रॉब्लम पेश आ रहा है, जब तक वो कवर नहीं होती तो भी प्रॉब्लम आते हैं जी। शहीना अली क्या हाल है जी, कैसी हैं आप? ठीक हैं, ज़बरदस्त हैं। शीशि हुसैन ठीक ठाक। चौधरी हुसैन साहब क्या हाल है सर, कैसे हैं? कल स्नोफॉल इंशाल्लाह सर ज़रूर है, अल्लाह ताला खैर करे तो उम्मीद तो पूरी है जी। लाइबा सजाद चीमा साहब कैसे हैं? फ़ारूक भाई क्या हाल है, कैसे हैं और कैसी तबीयत है? बाराकाऊ हैं या मरी घूम फिर रहे हैं? साजिद लोन वालेकुम अस्सलाम। उस्मान बशीर साहब वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? ठीक है। तो जी जो लोग भी कोयटा किसी साइड पे भी निकल रहे हैं स्नोफॉल को एंजॉय करने के लिए, वो गिलियात आ रहे हैं, मरी आ रहे हैं, तो आने वालों से यही रिक्वेस्ट है कि अपने साथ टू चैन साथ ज़रूर रखें, खाने पीने का सामान साथ रखा करें, फ्यूल टैंक्स फुल रखा करें और गाड़ियों के जो टायरों की हवा है वो एवरेज कम किया करें। अगर 25 रखते हैं तो सब में 25 रख के लाएँ ताकि आपका सफ़र आराम और सुकून का और एहतियात का हो और फिर आप सुकून से चलें। फिर अगर टू चेन्स बांधते भी हैं तो उससे गाड़ी की स्पीड आपकी मैक्सिमम भी 35-40 से ऊपर नहीं होनी चाहिए,
کیونکہ پھر زور پڑتا ہے حصے پہ اور پھر خطرہ ہوتا ہے حصے خراب ہونے کا ٹائرز کا بھی، تو اس میں بھی آپ نے بڑی احتیاط سے آرام سے آنا ہے۔ فاروق بھائی وعلیکم السلام، سر میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں کیسے ہیں سر، کیسی طبیعت ہے اور کیسے دن گزر رہے ہیں؟ اس موسم کو شیئر نہ کرنا زیادتی ہے، بالکل جی جواب صاحب، زیادتی تو ہے ہی ہے اور شیئرنگ بہت کم ہوتی ہے، نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے، جتنے ہوتے ہیں اتنے کم از کم کریں تو تب بھی کمال بنتا ہے، لیکن خیر وہ کہتے ہیں کنجوسی نہیں لت پنی ہوئی نہ سارے، تو کنجوسی نہیں لت پنی چھوڑنے، سردی میں ہم گھومتے پھرتے ہیں لیکن ٹھنڈ انگلیوں میں دیکھنے والوں کو زیادہ لگتی ہے، اور میرا جہاں تک خیال ہے۔ میں موبائل نہیں یوز کر رہا، میں سیل فون یوز کر رہا ہوں جی، اور سیل فون یوز کرتے ہوئے تھوڑی سی ڈرائیو میں اجازت ہوتی ہے اور موبائل فون اجازت نہیں ہوتی ہے۔ دیکھتے سب ہے شیئرنگ کرنے سے، میں بھی یہی پوچھتا ہوں شیئرنگ کرنے سے کیا ہوتا ہے، ماشاءاللہ دیکھتے خوب ہیں جی، ٹکا کے دیکھتے ہیں، زبردست دیکھتے ہیں، لیکن شیئرنگ کرنے کا مجھے نہیں سمجھ آتی کیوں نہیں کرتے، اور خوب ماشاءاللہ لوگ آتے ہیں۔ ساجد لون صاحب بالکل ٹھیک ٹھاک سر، زبردست اور خوبصورت نظارہ، یہ دیکھیں کمال روڈ ہے، بہترین اور انتہائی خوبصورت، ملکہ کوسار کی کمال خوبصورتی اللہ تعالیٰ نے اس کو دی ہے الحمدللہ، اور اس کے ہر رنگ ہر موسم ہر خوبصورتی آپ سال کے 12 مہینے یہاں کے انجوائے کر سکتے ہیں جی، بالکل اتی سے بھی ہے۔ اب یہ ہے کہ فاروق بھائی ہر منڈے ٹیوزڈے کو، اب لاسٹ ایئر ہر فرائیڈے سیٹرڈے کو سنو فال کا سپیل ہوتا تھا، اس بار منڈے ٹیوزڈے کو ہو گیا جی، ہر منڈے ٹیوزڈے کو تقریباً آ رہا ہے، اور آج نہیں ہے تو کل پھر ہے، تو یہ خوبصورت ویوز خوبصورت زبردست قسم کی آپ کو دیکھنے کو ملیں گی انشاءاللہ۔ تو یہ جی ہیوی ٹریفک اس طرح آتی ہے تو اس کو ہم نے خود راستہ دینا ہے، اور تاکہ پھر اب چلتے رہیں۔ اب امید ہے جی ان علاقوں کی بجلی بھی بحال ہو گئی ہوگی کشمیری بازار کی، کیونکہ بہت ٹائم سے 4-5 دن ہو گئے تھے نہیں سیٹ ہو رہی تھی، کھمبے وغیرہ گر گئے تھے، بہت شدید ہیوی سنو فال کا اسپیل تھا جو لاسٹ ہمیں ویک دیکھنے کو ملا، تو اب امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہاں پہ لائٹ آ گئی ہوگی، لیکن ابھی کافی علاقوں میں ابھی سٹل آ رہی ہو جا رہی ہے اور مسئلے مسائل چل رہے ہیں، تو یہ ہوتی ہے جی برف باری کی، ہیوی برف باری کے نقصانات بھی کہ جب بہت شدید ہو تو پھر یہ حالات ہوتے ہیں، اور پھر کھمبے ایسے ٹوٹ کے نیچے پڑتے ہیں۔ درخت بھی کٹ چکے ہیں جی، کافی درخت کاٹے ہیں انہوں نے، یہ دیکھیں یہ تازہ تازہ کٹائی ہے جو درخت اوپر گرے تھے تاروں کے۔ یہ کوہالا روڈ ضرور ہے جی، ابھی ہم نے کوہالا جانا نہیں ہے، تو جو لوگ مشکوری بھی جانا چاہ رہے ہیں جی، دن دن میں سفر کریں، دن سے مراد کے اس ٹائم نکلیں تاکہ پھر 11-12 بجے آپ اوپر پہنچ جائیں اور پھر آپ واپس آئیں۔ بہت برف ہے راستے میں، زبردست برف ہے، بہت آپ کو زبردست قسم کے شوز اور اپنا گرم سٹف ساتھ لے کے جانے کی ضرورت ہوگی، تو اس میں بھی آپ آرام سے سکون سے جائیں۔ بند کھنی تاک میں لمبی لوڈ شیڈنگ رہی ہے، بہت ہوگی جی فاروق بھائی، حالات آپ کے سامنے تھے، زبردست قسم کی برف باری تھی، تو پھر یہ تو پھر ہونا ہی تھا۔ چلیں بہرحال ابھی آ ہی گئی تو یہ بھی بہت بڑی بات ہے، کیونکہ سارا سال تو درختوں کی کٹائی ہوتی رہتی ہے، تارے ٹائٹ ہوتی رہتی ہیں، پتہ نہیں کون سی تارے ٹائٹ کرتے رہتے ہیں واپڈا والے، تو جب برف باری ہوتی ہے تو پھر یہ حالات دیکھنے کو ملتے ہیں۔ سیل فون موبائل فون میں کیا فرق ہے، یہ تو آپ بتائیں نا، سیل فون موبائل فون میں کیا فرق ہے؟ عامر خان صاحب کون سی بات سمجھ نہیں آئی آپ کو، حمدہ صاحب یہ ہے، اب میں کہیا کہ پاس ہوں جی، کشمیری بازار کراس کر چکا ہوں۔ نذیر صاحب کیا حال ہیں سر، کیسے ہیں، ٹھیک ہیں، دعا کے شیئر کریں جی، دعا کے شیئرنگ ہونی چاہیے، اور دنیا کو دکھائیں اپنے پاکستان کا خوبصورت علاقہ ملکہ کوسار، اور اس کے ساتھ ساتھ ہر علاقے کے الحمدللہ اپڈیٹ۔ تو کلام سائڈ پہ بھی -7-8 چل رہا ہے، 15 چل رہا ہے، اور اسی طرح سوات میں -8 ہے، کوئٹہ میں -16-17 چل رہا ہے، اور بہت زیارت میں تو -21-20 چل رہا ہے، تو بہت شدید ٹمپریچر ڈاؤن ہے جی ہر جگہ، -4-3 -3-4 مری میں چل رہا ہوتا ہے رات کو۔ تو یہ سفر اور یہ موسم آپ کو پاکستان میں ملیں گے، اور آپ اس خوبصورتی کو ایکسپلور کریں، اپنا بیسٹ ٹائم نکال کے جب بھی آپ کو ملے آپ پاکستان کے کسی بھی ایسے علاقے میں ضرور وزٹ کریں جہاں پہ یہ خوبصورتی قدرت خوبصورت نظارے آپ کو نظر آئیں، اور اس کی پھر ہمیں قدر ہے۔ ٹوریزم میں اس ملک میں بہت بڑی گروتھ، بہت گروتھ ہے، اس کو آپ میں اور آپ آج تک سمجھے شاید نہیں ہیں، اگر ہم تھوڑا سا بھی سمجھ جائیں ٹوریزم کی کتنی گروتھ ہے اور کتنی سپورٹ مل سکتی ہے اس ملک کو، تو پھر اس کی قدر تبھی ہمیں آئے گی۔ تو بہرحال شیئرنگ ہو، اور شیئرنگ کے ساتھ اپنے علاقوں کی بھی پرفارمنس ہو، آج ناشتہ کروائیں، حلوہ پوڑی کھائیں گے،
जी बिल्कुल जी, ऐसा फबाइज भाई और कोई बिल्कुल ये हालात तो अभी यहाँ पे नहीं है। फिलहाल ठंडी बर्फ़ खाओ, कोरा खाओ और इसी की खाई था इसके ऊपर जामे शरी भाई था ना, समझी कि नो कि हलवा पूड़ी तो सब खाने पीने। माशाल्लाह जी आज तक कमाल हो गया सिकंदर भाई, फिर चिक्की खड़ी है कमाई की। असा ने टिले टिले पहुँचने कमाए तो तुसा यशी करो। उमेर साहब क्या हाल है, कैसे हैं? शहीन अली अलहमदुल्ला जी आई एम गुड, आप सुनाए ठीक हैं? शाहिद अवान साहब कैसे हैं? अब जी कैया क्रॉस हो रहा है, कैया यहाँ से बर्फ़ की शिद्दत में कमी होती है, बुरबन चौक तक ठीक रहती है, उसके बाद फिर कम। एक बार हर रोड पे जी फिलहाल अभी हल्का हल्का सा कोहरा है और बिल्कुल कोहरा है, इसको आप बिल्कुल आपने इसी नहीं लेना। इरफान जफर साहब, तौसीफ साहब और मीरा स्वाती खैर से आप पहचान होती है इंशाल्लाह, ख्याल बहुत ज़्यादा जी इंशाल्लाह जी खैर से चलेंगे खैर। आप शशि खान हुसैन कैसे हैं आप, ठीक हैं? कराची में सर्दी बढ़ गई है, मैंने तो सुना था कल कराची में वापस मुल्कों में हल्का हल्का गर्म पानी आना शुरू हो गया, तो आप किस किस इलाके में कराची का मौसम चेंज है और किस में नहीं है ये भी बताएं जी। तो कैया यहाँ तक ज़बरदस्त स्नोफॉल आई है और कल से फिर एक्सपेक्टेड है, और कल से तो एक्सपेक्टेड भी है और कन्फर्म है, चांसेस हैं, बाकी आगे अल्लाह ताला के काम है। लेकिन मरी में ज़बरदस्त बादल छाए हुए थे जी, यहाँ पर बादल उस तरह नहीं है और ज़बरदस्त स्नोफॉल वहाँ पर थी। सुजुकी को नहीं जिमनी को, ए सुजुकी भाई ए, वो भी गवर्नमेंट नंबर एजे के, सब कुछ करना पड़ता है सिकंदर भाई, क्या बताऊं मैं आपको, क्या दसाइयां फिर ना कर सो ना कर सो। कैसे साहब इंशाल्लाह जी खैर, ऑफिस से जाएंगे। नदीर साहब बहुत शुक्रिया सर आपका, यहाँ से आगे जी खड़े खुदे हुए हैं और यहाँ से आके आपने बड़े आराम सुकून से जाना है और ये बिल्कुल आपने इजी नहीं लेना कोहला तक, कि ये जो बर्फ़ है इसको आप बिल्कुल आप देखें इसके नीचे बहुत 2.5 से 3 फुट का खड्डा है, और अगर गाड़ी यहाँ से नीचे उतर जाए तो फिर बड़ा नुकसान होता है। तो ये बड़े गलत टाइम पे हमारे माशाल्लाह स्विग गैस वालों ने इसको खोदा और खोद के निकल गए। अब वो आएंगे गर्मियों में जब फिर रश पड़ेगी, फिर उनको स्विग गैस बिछाने लाइन की याद आएगी। तो बस ये हालात वाक़ियात चलते ही रहते हैं इस मुल्क में, जब काम होते हैं, जब कोई सीज़न हो, जब कोई रश हो, अदरवाइज़ ठंडे दिनों में ये भी सुकून और ठंड मार होती है। तो भाई बात है सारी ज़िम्मेदारी की, जब भी हम कोई ज़िम्मेदारी से अपना काम करेंगे तो फिर चलते रहें। सीरा कुर जुलियो जी कमर जुलिया, सुबह सुबह तैयारी लान जी। सिकंदर भाई क्या आखने जी, समझो कि बड़ी औखा औखा बंदा टोरना इसकी। तो यहाँ पे जी ट्रक फंसा हुआ था लास्ट फ्राइडे जब मैं आया हूँ तब भी, यहाँ से पीछे भी एक जीप गिर गई थी। तो ये हालात होते हैं जी, रास्ता देते देते आइडिया नहीं होता और एकदम टायर जो है नीचे उतर जाता है और फिर नुकसान का बाइस बनता है। तो आपने ये देखें, ये तो खैर बहुत ही स्पीड में आते हैं, इनको तो काली पड़ी होती है कि आगे जाके कुछ ना कुछ बुझाना है, लेकिन ये है कि बहुत स्पीड में ही होते हैं। मैंने आपने खुद से चलना है, अभी भी कोहरा है जी यहाँ तक भी, अभी भी रोड की साइड्स पे कोहरा लगा हुआ है और ब्लैक आइस है हर तरफ। अब्दुल्ला अब्दुल्ला थैंक यू वेरी मच जी। गुलबट्टी साहब वालेकुम सलाम, ऑल ओके सर, आप सुनाएं कैसे हैं और कैसी तबीयत है? ठीक है, ज़बरदस्त है। आज धूप के साथ बादल भी हैं जी और बादलों की खूबसूरती। आविश थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। तो लाइव स्ट्रीमिंग उम्मीद है कि अब शेयरिंग हो चुकी होगी, काफ़ी ज़बरदस्त आपने शेयर किया होगा और दुनिया को दिखाया होगा। अपने इलाकों में जहाँ जहाँ भी आप रहते हैं, मैं आपसे हमेशा रिक्वेस्ट करता हूँ कि पाकिस्तान के हर इलाके की खूबसूरती हमारे स्पेस के साथ शेयर किया करें। बहुत सी दुनिया ऐसी है जो इनबॉक्स करती है कि उनको यह यकीन नहीं था कि हमारा पाकिस्तान इतना खूबसूरत। मैं तो हमेशा कहता रहता हूँ कि हमारा पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खूबसूरत है, इसका हर इलाका, इसका हर शहर, इसके नॉर्दर्न एरियाज़, गिलात, मरी, जहाँ भी आप निकल जाएँ कोई बात है एक्सप्लोर करने की। जब से शेयरिंग शुरू हुई, जब से अच्छी वीडियोस देखना शुरू हुए, लोगों ने कोयटा को देखा, मैंने और आपने देखा, मैं आज तक कोयटा नहीं गया, लेकिन जो इतनी खूबसूरत वीडियोस हमने कोयटा की देखी, कैंट एरियाज़ की देखी, कोयटा सराउंडिंग की देखी, क्या कमाल खूबसूरती है स्नोफॉल में जो हमें इससे पहले देखने को नहीं मिली। तो यही रंग थे जी आप सबके, जो आप सबने इंटरेस्ट लिया और कोयटा ज़्यारत और फिर इसके बाद
کلام نانان تو ہم جاتے ہی رہتے ہیں، لیکن ایسے علاقوں میں نہیں جا سکتے جو بہت دور ہیں، کراچی والے کوئٹہ جا سکتے ہیں، تو وہ وہاں جا کے انجوائے کرتے ہیں۔ تو یہ خوبصورتی تھی جو ہم نے یہاں بیٹھ کے انجوائے کی اپنے پاکستان کے خوبصورت علاقوں کو۔ تو یہی مزے ہیں جی، میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ اس پیج کے تھرو آپ سب پوری دنیا کو پاکستان کا ہر علاقہ دکھائیں، جہاں پہ کہیں بیسٹ ناشتہ ملے صبح کے ٹائم، لاہور، گوجرانوالہ، فیصل آباد، پنڈی، ہر جگہ بھری پڑی ہے جی۔ جو مشہور ہیں وہ تو ہیں ہی، اس کے علاوہ بھی بڑے مشہور دنیا ہے صبح کے ناشتوں سے بھری پڑی۔ اس ان ریسٹورنٹس کو ہائی لائٹ کریں، اس کے علاوہ ان پلیسز کو ہائی لائٹ کریں جو ہماری پرانی اولڈ ہیریٹیج ہیں، ان کو تاکہ لوگ دیکھیں، ان کو انجوائے کریں، کوئی پرانی ہسٹری بھی ہمیں ریکال ہو، ہم دیکھیں، یادیں تازی ہوں۔ تو جو لوگ نہیں جا سکتے، نہیں آ سکتے کسی بھی مجبوری کے تحت، تو یہ پلیٹ فارم ایسا ہونا چاہیے کہ ان کو اپ ڈیٹ، لائیو اپ ڈیٹ ملنی چاہیے، تاکہ وہ پاکستان کی خوبصورتی اپنے گھر بیٹھے وہ بھی انجوائے کر سکیں، انجوائے کر سکیں، پھر دنیا کا خود دل کرے گا اس ملک میں آئیں گے۔ اور ویسے بھی یہ سال الحمدللہ 2020 بیسٹ ٹورسٹ سال ڈکلیئرڈ ہے ایز پاکستان، تو امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اس سال ہمیں خوب ٹورسٹ اپنے ناردرن ایریاز، مری سے لے کے ناردرن ایریاز تک ملے گا، پھر کوئٹہ سائڈ پہ بھی اور ہر جگہ۔ تو آپ سب بھی ضرور نکلیں۔ اور رواد سے جی، اب آگے ہم بھولبن کراس کر چکے ہیں، اب ہم اوسیا کے پاس ہیں فاروق صاحب، تو ست سمندر سے یہ 5500 ہے جی یہاں پہ، اور جو مری ہے 7300 فٹ کی بلندی پہ، یہاں پہ جب اترتے رہتے ہیں تو پھر آگے جا کے پھر گرمی بھی شروع ہوتی ہے۔ تو جی، خوبصورت جگہوں کو ضرور ایکسپلور کریں اور ان کو ہمارے ساتھ شیئر ضرور کریں، یہ مجھے ان باکس کیا کریں، آپ کے پاس کوئی بھی کسی بھی علاقے کے پکچر ویڈیوز ہوتی ہیں تاکہ میں اس کے تھرو آپ کو دنیا کو دکھاؤں اور انجوائے کراؤں۔ تو بہرحال جی، خوبصورت موسم کو خوب انجوائے کریں، زندگی جیسی خوبصورت اللہ نے دی ہے اس کو خوب انجوائے کریں، جس بھی حال میں ہیں اس حال میں ہم اللہ کا شکر ادا کرنے والے بندے بنیں، اور اللہ تعالیٰ کی جتنی ہو سکے نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ ہم لوگ بالکل اپنے سے اس قابل نہیں ہیں جس قابل اس نے ہمیں اتنی نعمتیں دی ہیں، لیکن پھر بھی ہم اس کا شکر ادا نہیں کرتے، کرنا چاہیے ہر پر ہر دم، اٹھتے بیٹھتے، جاگتے سوتے کرنا چاہیے، اور یہ اللہ کی کمال رنگ ہیں جو ہمیں اس دنیا میں اللہ نے دیے۔ تو اتنے خوبصورت لکی لوگ ہیں کہ ہم اس ملک میں رہتے ہیں، آزاد زندگی گزارتے ہیں اور اس سکھ کا سانس لیتے ہیں، جب چاہے جہاں چاہے ہم جاتے اور آتے ہیں۔ تو پاکستان ہمیشہ زندہ باد ہی ہے اور رہے گا۔ آپ سب ان میں اپنی کنٹریبیوشن اس ملک پاکستان میں ضرور دیا کریں جاتے اور آتے ہوئے، اور خوب اس ملک کو انجوائے کرتے رہا کریں۔ تو جی، یہ اب سوئی گیس والے، ان کی کرین خراب ہو گئی، یہ کھڑی ہے جو کہ اب کام کر رہی ہے اس ٹھنڈے موسم میں، ان کو عام موسم میں تو یاد نہیں ہے، لیکن بھارت اس ٹھنڈے موسم میں ضرور کام کر رہے ہیں۔ منا، بہت شکریہ آپ کا جی، ہماری کام ہے، کوشش ہے کہ ہم اس سے ضرور آپ سب کو دکھائیں۔ میرا سواتی، ٹیک کیئر جی، خیر سے جائیں، اللہ حافظ، اور کلاس لیں جی، میری کلاس، اپنی کلاس کے چکروں میں میری نہ شامت دلوائیے گا، تو آرام سے اور سکون سے کلاس لیں اور انجوائے کریں جی کلاس کو، اس کے بعد لائف سٹریمنگ بھی ہوتی رہے۔ گڈ مارننگ جی آمنا، اور کراچی میں انجوائے کر رہے ہیں، چلیں جی انجوائے کریں تو بہت اچھی بات ہے، زبردست ہے، یہی ہوتا جی۔ بہت سے ان باکس میں مجھے الحمدللہ آتے ہیں، نصیب ہوتے ہیں کہ ہم لوگ شاید ہی کبھی ان علاقوں میں آئیں اور جائیں کسی بھی مجبوری کے تحت، تو اس پیج کے تھرو لائیو اپ ڈیٹ مل جاتی ہے، لائیو چیزیں دیکھ لیتے ہیں اور ہر پاکستان کا علاقہ دیکھ رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں، تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ چلیں کسی نہ کسی کو تو کہیں نہ کہیں کوئی ایسی چیز ضرور انٹرٹینمنٹ مل رہی ہے جو وہ گھر بیٹھے انجوائے کر سکتا ہے۔ تو یہی کوشش ہوتی ہے جی، آپ کی وجہ سے اگر کوئی خوش ہو جائے، آپ کی وجہ سے کسی کو خوشی مل جائے، تو سمجھیں پھر آپ کا کام بن گیا۔ تو مخلوق کے کام کرتے رہا کریں، اللہ آپ کے کام کرے گا۔ تو پاکستان کے لیے ضرور کچھ نہ کوئی کوشش کیا کریں جی، لفظی نہیں، کوئی نہ کوئی معنی طور پہ، کوئی نہ کوئی احسن طریقے سے کرتے رہا کریں، کبھی نہ کریڈٹ ہم نے لیا نہ کبھی لیں گے۔ اور سیلف پروموشن تو ویسے بھی مجھے اچھی نہیں لگتی، میری کوشش ہے کہ میں آپ سب کی وجہ سے اس پاکستان کو، اس پاکستان کی خوبصورتی کو دنیا کو ضرور دکھاؤں اس پیج کے تھرو، اور آپ سب ضرور انجوائے کریں اور ایک فخر سمجھیں کہ ہمارے پاکستان کے بارے میں جب دنیا باہر بیٹھ کے بات کرے، انجوائے کرے۔ اور الحمدللہ یہ پاکستان سیف ہے ہر لحاظ سے، بس اس کو کچھ لوگوں کے ہاتھوں یرغمال بنا ہوا ہے، جن کے ہاتھ پھر ہمارے ہاتھ تو خیر نہیں لگ سکتے کیونکہ ہاتھ بہت لمبے ہوتے ہیں، لیکن بہرحال رب نے چھوٹ دی ہوئی ہے، تو چھوٹ کو یہ انجوائے مت کریں، دیکھیں بھالیں کب کہاں کس جگہ پہ ان کا کام ہو جائے۔ تو یہ ہے اوسیا کی اترائی، اور یہ ہے سامنے ٹاپ مشہوری کی خوبصورت پہاڑی، کمال اور بہترین اور آپ کے سامنے ہے جی۔
تو پاکستان کے ساتھ ساتھ جی کشمیری بہن بھائی بیٹیوں کی بھی دعاؤں میں خصوصاً یاد رکھا کریں، اپنے اٹھتے بیٹھتے ان کو یاد کیا کریں ان دعاؤں میں. ہم اگر جا نہیں سکتے تو ان کے لیے دعا ضرور کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا حامی و ناصر ہو. بہت مشکلات میں مشکل سے وقت گزار رہے ہیں، بہت مشکل سے اپنا ٹائم سپینڈ کر رہے ہیں، اور جہاں پہ جینا مشکل ہو، سانس لینا بھی مشکل ہو، تو سوچیں وہاں پہ کیا ہو. انسان اگر ایک دن بھی کمرے میں بند ہو جائے تو سوچیں پھر اس پہ کیا گزرتی ہے. تو ان کے تو اب جب سے پاکستان بنا تب کے بعد سے مشکلات ہی مشکلات ہیں، اور مزید مشکلات میں جاتے جا رہے ہیں. بہرحال جی ہمیں اللہ تعالیٰ سے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ ایک دن آئے گا ہمارے کشمیر بہن بھائی بیٹیوں کو بھی آزادی اور سکھ کا سانس ضرور ملے گا، اور وہ آزادی سے زندگی گزاریں گے. تو ہم ہر پر ہر دم ان کو بھی اپنی دعاؤں میں خصوصی یاد رکھیں، اور جتنا ہو سکے ان کے لیے خوب دعائیں کرتے رہا کریں. کشمیر بھی انشاءاللہ آزاد ہوگا، اور ہم بھی انشاءاللہ ایک دن جائیں گے، ایک زندگی رہی تو ان پہاڑوں کی خوبصورتی کو بھی انجوائے کریں گے. جی بالکل پریمیم، بہت کمال ٹریک ہے، اور ان دنوں بھی بہت کمال ہے، شدید برف ہے وہاں پہ، اور اس میں آپ کے گھٹنے گھٹنے تک برف ہے، گھٹنے گھٹنے سے اوپر ہے. احتیاط سے جائیں اور خیر سے. بہرحال جی خوش رہیں اور خوش رہا کریں، پاکستان کی خوبصورتی کو شیئر کرتے رہا کریں، پاکستان کی خوبصورتی کو دنیا کو دکھاتے رہا کریں، اور اپنا بیسٹ ٹائم جتنا ہو سکے زندگی میں سپینڈ کریں، اور احسن طریقے سے اور ایک دوسرے کا، اپنے گھر والوں کا، دوست یاروں کا، ماں باپ کی قدر کریں، ان کی عزت احترام میں کوئی کمی نہ آئے، اور جتنا ہو سکے ان کی خدمت کریں، جس حد تک ہو سکتی ہے ضرور کریں. اور اول تو وہ کرنے نہیں دیتے کیونکہ ماں باپ ہیں، اور ان کا ایک اولاد کے لیے ایک علیحدہ ہی فیلنگس ہوتی ہیں. تو بہرحال ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم ان کے لیے کچھ نہ کچھ بہتر بیسٹ ضرور کریں، نہیں کر سکتے کچھ بھی تو دعا ضرور کریں ان کی صحت کے لیے، تندرستی کے لیے، اور محتاجی کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کسی کا محتاج نہ کریں. تو جس طرح انہوں نے ہمارے لیے محنت کی، اسی طرح آگے ہم بھی کریں گے اور چلتے رہیں گے انشاءاللہ، تو پھر بہتر اور احسن طریقے سے زندگی گزرتی رہے گی. تو بہت شکریہ آپ سب کا. اور یہ خوبصورت اوسیا کی مسجد، بہترین وائٹ ماسک، بہت خوبصورت ماشاءاللہ. تو بھارت صبح کا خوبصورت مندر آپ نے انجوائے کیا، جن نبی میرے ساتھ ہیں. لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے جی کل سے انشاءاللہ ملکہ کوسار مری میں اگین سنو فال کا اسپیل ہوگا، جو کہ وینسڈے تک رہے گا، اور آگے نیکسٹ ویکینڈ پھر ویک میں پھر آ رہا ہے. تو بہرحال جیسے جیسے جو جو اسپیلز آئیں گے آپ کو اپڈیٹ کریں گے. اسی طرح یوبیا نتھی گلی میں بھی اسپیل آئے گا، اور وہ بھی آپ انجوائے کریں گے. جو لوگ یوبیا نتھی گلی آنا چاہ رہے ہیں اس کے لیے بیسٹ روٹ ہے ایپٹ آباد کا، ایپٹ آباد موٹر وے سے آئیں، اور ایپٹ آباد سے اوپر سیدھا نتھی گلی، کالا باغ سے آگے نتھی گلی، اور پھر آپ انجوائے کریں اور واپس نکل جائیں سیم روٹ سے، تاکہ آپ کو آگے کہیں سلپ کا سامنا نہ کرنا پڑے. ریسٹ آپ کی مرضی جی، جب جہاں جس جگہ سے بھی آئیں کوئی روک ٹوک نہیں ہے، سفر کو آرام سے کریں، ہر علاقہ ہمارا اپنا خوبصورت اور بہترین ہے. تو خوش رہے جی اور خوش رہا کریں، اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیں. ٹیک کیئر، بائے بائے، اللہ حافظ، السلام علیکم.